अयाज खान नक्शबंदी के ऑफिशियल चैनल नक्शबंदी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और अल्लाह से एग्रीमेंट क्या होगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। एग्रीमेंट है ना, हमारा अल्लाह के साथ मुआहिदा है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारा मुआहिदा हो गया, हम कर चुके। मुसलमान वो है जो मुआहिदे में, जो जिसका एग्रीमेंट हो चुका है, जिसने कलमा पढ़ा ला इलाहा, उसने नफी कर दी कि अल्लाह कोई भी कुछ नहीं है, हर गैर की नफी की है। इलाहा कोई भी नहीं है, इलाहा इल्लल्लाह मतलब मैं अल्लाह तेरी गुलामी करूँ, खुलासा ये मैं तेरी मानूंगा, तेरी चाहत वाली जिंदगी गुजारूंगा जैसे आपने बताया। और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ये आपके महबूब है और इन्हें आपने इंसानियत की हिदायत के लिए भेजा। और इनकी इत्तबा, जो आपका कुरान बता रहा है कि जो इनकी इत्तबा करेगा अल्लाह का ताल्लुक नसीब होगा, ये अल्लाह के महबूब। हमने ये भी एक्सेप्ट कर लिया, कबूल कर लिया, और इल्म हमें है इस चीज़ का कि हम ईमान ला चुके हैं। अब एक मुसलमान जो ईमान ला चुका है, जो कलमा पढ़ चुका है और अल्लाह और रसूल के साथ मुआहिदा कर चुका है, अगर वो अपने एग्रीमेंट के अगेंस्ट जाएगा, खिलाफ जाएगा, और इसी के बिल्कुल दूसरी तरफ से देखें जो कुफार है, जो कलमा नहीं पढ़े, जिन्होंने ईमान नहीं लाया, उनके बारे में अल्लाह वाज़ेह फरमा रहे हैं कि दुनिया इनके लिए क्या है, जन्नत है। हदीस कुदसी में आता है कि अल्लाह फरमाते हैं कि अगर मुझे मुसलमानों के गुमराह होने का अंदेशा ना होता तो मैं इन काफिरों को दुनिया में सोने के घर और चांदी की सीढ़ियां बना के देता, इतनी दुनिया इनके लिए मैं वसी कर देता, क्योंकि इनसे अल्लाह का कोई मामला तय नहीं हुआ। अगर आपसे तय हो गया तो आप फिर हदीस के उस पहलू में आ जाते हैं कि जहां हमारे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुसलमानों के लिए दुनिया क्या है, कैद खाना है। क्या है कैद खाने से मुराद नहीं कि आप कहीं बंद होंगे, इसका मफहूम, इसकी तशरीह है, मफहूम है कि हमारी जिंदगी के हम खुद मुख्तार नहीं है। क्या नहीं है ना, हम हमारा इख्तियार है कि हमने चलना कैसे, हमने करना कैसे, लाइफ स्टाइल कैसा होना चाहिए हमारा, नहीं है। हम इंडिपेंडेंट नहीं है, हम गुलामी के अंदर है। वो गुलामी का तोक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये एक तोक है। जिसने कलमा पढ़ लिया बस वो अब उसकी जिंदगी उसकी नहीं है, अल्लाह और रसूल के हवाले कर दिया उसने हमने। अब अल्लाह हमसे क्या चाहता है, हम अगर किसी को दुनिया का भी आप कानून देखें, अभी गाड़ी हम लेकर गए एक जगह शाम में, रास्ते में पुलिस वाला रोक दिया, नंबर प्लेट थी, फैंसी थी, कानून में इजाजत है उसकी नहीं है, पकड़ लिया, भाई ये चालान है, क्या करें, चालान हाथ दे दिए, क्या करें, मजबूरी सही है वो अपनी जगह, क्योंकि हमने जो कानून है उसकी खिलाफ वर्जी की तो फौरन हमें उसके बदले में चालान मिल गया। ये कानून किसका बनाया हुआ, इंसानों का। इंसान नहीं ये बर्दाश्त करता कि बने हुए कानून, जो नीचे का निज़ाम है ज़मीन का, उस पर कोई कानून की खिलाफ वर्जी करे और कानून के खिलाफ चले तो उसके ऊपर लॉ है, कानून, सजाएं हैं बाकायदा, उसके ऊपर बाकायदा चालान है। तो दुनिया में ये निज़ाम है, जो पूरी कायनात जिसके हाथ में हो, कुदरत कब्जे के अंदर हो, उसका भी तो निज़ाम है ना। हमने अल्लाह की जो फौज है, मुसलमान अल्लाह की फौज है ना, हमने जब उसको अपने दाखिला करवाया हुआ है और हम एक्सेप्ट करते हैं मुसलमान है, फिर हम अपनी ज़िंदगी जब उसके खिलाफ लेके चलेंगे ना, तो फिर याद रखना सब कुछ ऊपर से आता है, ज़मीन से नहीं आता। वो कहता है मैं तुम पे तुम्हारी मईशत को तंग कर दूंगा, अगर तुम अल्लाह के नाफरमानी पे उतर आओगे तो तुम्हें ज़मीन भी तंग कर दूंगा, तुम्हारी मईशत भी तंग कर दूंगा, बरकत भी उससे उठा लूंगा, तुम परेशान हो जाओगे। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने तुम्हें मुसलमान बनाया, तुम्हें ईमान की दौलत से नवाजा है। इसकी एक बड़ी वजह क्या है, आप कभी समझे तो मुसलमान को मतलब दुनिया में आजमाइशें ज़्यादा क्यों है, मतलब और इन्हें यहाँ पे कैद क्यों किया गया, मतलब ये क्यों अपनी चाहत से नहीं गुजार सकते। हालांकि अगर काफिर शराब पीता है, जिना करता है, गुनाह करता है, जो करता है वो भी गलत है, लेकिन वो इससे वो है क्योंकि उसकी जो चंद दिन की जिंदगी है उसका इससे सौदा है। जहाँ आग बंद हो गई एक हमेशा की नाकामी उसकी मुकद्दर बन जाएगी। लेकिन हमें किस लिए कि अल्लाह कहते कुरान को पढ़ो, कुरान को देखो, कुरान से बड़ी कोई किताब है दुनिया में नहीं। अल्लाह कहते उठाओ उसको पढ़ो। तुम कहाँ जा रहे हो, तुम इस दुनिया की जिंदगी तक तुमने अपने फ्यूचर को प्लान कर लिया कि भाई ये फ्यूचर है, ये मुस्तकबिल है, और आगे लोगों को भी यही गाइड कर रहे हो कि भाई बच्चा मुस्तकबिल इतना ही बनाना है तूने। कहाँ है कुरान, हमें आगे और मुस्तकबिल दिखा रहा है लेकिन देखा ही नहीं। कुरान हमें बता रहा है ना, वाज़ेह बता रहा है कि इसके बाद भी एक फ्यूचर है, उसके बाद भी एक फ्यूचर है। मतलब हम मुस्तकिल स्टेप बाय स्टेप आगे हमने बहुत सारे प्रोसेस से गुजरना है और आखिर में अल्लाह ताला ने एक अदल का मैदान लगाना है जिसे रोज़ महशर कहते हैं। वो अल्लाह की अदालत होगी
وہ اللہ اپنی رحمت کے ساتھ تشریف لائیں گے. پھر آگے رب نے جنت رکھی. کیا آگے جنت رکھی. اللہ تعالیٰ نے یہ ہم پورا دکھا رہے ہیں. پھر جنت کے اندر اللہ نے نعمتیں بتائی. جنت کے اندر اللہ فرماتے ہیں اب ہم یہاں کی زندگی دیکھیں 60 سال 70 سال اب تو اور کم ہوتی جا رہی ہوں میں. آگے اللہ فرماتے ہیں ہر نعمت دائمی ہے, ختم نہیں ہوگی. مطلب اللہ کہتے ہیں میں تم سے اتنا سودا کر رہا ہوں اس زندگی کا کیونکہ تم ایمان لا چکے ہو. پھر اس میں جو سب سے بڑی نعمت ہے جنت میں وہ میرا دیدار ہے. تم مجھے دیکھو گے, میں تم سے بات کروں گا, روز دیدار, صبح دیدار, شام دیدار جنت الفردوس میں. یہ سب کچھ اللہ پاک نے قرآن میں بیان کیے ہیں. اپنی نعمتوں کا قرآن میں اللہ ذکر کیا. ہم قرآن سے دور ہیں, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے دور ہیں. جب ہم اس پوائنٹ کو اور اس نقطے کو سمجھے ہی نہیں تو ڈپریشن کا شکار ہوئے. پوری دنیا جو آج پریشان ہے نا, جو مسلمان, جو وہ سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ دین سے دوری اور دین کے علوم سمجھتے ہی نہیں ہے. اور مسلمان اپنے مقام کو نہیں سمجھ رہا. مسلمان دیکھ ہی نہیں رہا کہ میں اپنے فیوچر جو سیٹ کر کے بیٹھا ہوں اور جو مجھے جو ابھی معاشرے میں ہر طرف ایک ہی شور ہے کہ بھئی کامیابی اس میں, ہم ایک خاندان والے, ایک معاشرے والے, محلے والے, کمپٹیشن چل رہا ہے, اس نے اتنا گھر بنایا میں نے بنانا ہے, اس نے یہ سکسیس, وہ بھاگ دوڑ اسی پہ زندگی جا رہی ہے اور ختم ہوتی جا رہی ہے. اور اللہ ہمیں اس سے بہت کچھ دینا چاہ رہا ہے. اب اگر ہم ایک لمٹ قائم کر لیں, ایک حد قائم کر لیں خود, اور حد اتنی ہو نہیں, اور اسی حد کو لے کے سوچنا شروع کریں. اور ہمارے بعد میں قبر بھی ہے, قبر کے اندر منکر نکیر ہے, اس کے بعد ایک بہت صدیوں کا عرصہ ہے, اس کے بعد سور پھونکا جائے گا. تو ایک منظر ہے, پورا ایک فیوچر ہے ہمارا. جب ہم سارا بھول کے اور ایک دنیا تک اپنے مستقبل کو خود اپنا مائنڈ سیٹ کر لیں, اور اللہ خود فرماتا ہے جس کے مقدر میں جو رزق ہے نا اللہ اس سے زیادہ کسی کو نہیں دیتا, وہ اپنا رزق پورا کر کے اس دنیا سے چلا جاتا ہے. اب ہم نے اپنے اس فیوچر کو خود سیٹ کر دیا, اس کی حدیں قائم کر دی. اب ہم ڈپریشن کا شکار ہیں. اب ہمیں اپنے کریڈٹ کا نہیں پتا یہاں دنیا میں کیا ہے. مسلمان نقصان میں ہے ہی نہیں, لیکن نہیں پتا, ایسے ماحول میں نہیں ہے, ایسی گیدرنگ نہیں ہے, ایسی صحبتیں نہیں ہیں. جس کے پاس جاؤ نیٹ اٹھاؤ تو اس میں یہ خبر ہے, وہ خبر ہے, وہ الگ ٹینشن, گھر میں الگ ٹینشن, باہر جاؤ ہر کوئی اپنا رونا دھونا کر رہا ہے, کوئی بتا ہی نہیں رہا بھائی صبر کر لے, تھوڑا سا سفر ختم ہو جائے گا, کچھ بھی نہیں بچنا. اب تک کوئی مانا, سب جی رہے ہیں, چل رہے ہیں, اللہ سب کو دے رہا ہے. ہم نے اتنی اب ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے ضرورت, جو دنیا ایک صرف ضرورت کی جگہ تھی, اس میں ہم نے خواہشات کو پلس کر دیا, اور خواہشات اتنی کر دی. اب اس خواہشات کو حاصل کرنے کے پیچھے دن رات بھاگ رہے, اور ہاتھ کچھ بھی نہیں چڑھ رہا. وہ کیا دیکھا دیکھی فلاں فلاں, یہ اپنے آپ کو خود انسان پریشان کر رہا ہے نا. اگر آپ قناعت کے ساتھ, صبر کے ساتھ ضرورت کی زندگی گزاریں, ایک سفر ہے طے کرنا ہے, بچنا کس نے یہاں پہ, اور بعد والوں کو بھی اتنا آپ اسٹیمنا دیں اور ان کو بھی یہ سمجھائیں, ان کے مائنڈ کو سیٹ کریں کہ بھائی تم نے یہاں ہر طرح کے زندگی جیسی بھی ایڈجسٹ کرنا ہے, بس انتظار کرو, ایک دن بلاوا آئے گا, یہ جسم روح جدا ہوگی, رب کے حضور پیش ہوں گے. سلسلہ تو ہمارا بعد میں شروع ہونے والا ہے. یہ تو صرف ایک ایگزامینیشن روم ہے دنیا, یہاں امتحان ہے, بس ہر وقت لکھا جا رہا ہے, سیدھے ہاتھ میں نیکی, الٹے ہاتھ میں بدی. یہاں تو ہے ہی نہیں نا ہمارا, تو یہاں دنیا سکسیس یہ دونوں آپس میں مل نہیں سکتے. یہاں صرف اس ذات کو راضی کرنا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ تم دنیا میں مجھے راضی کر لو, دنیا میں میری لیے. یہ دنیا کے چند ٹکڑے ہیں نا, یہ تھوڑے بہت, یہ میں تمہیں ایسے دوں گا تمہیں سمجھ بھی نہیں آئے گا, یہ تو اللہ ایسے ہی دے دے گا.